बच्चों पूछेंगे हम तुमसे कुछ सवाल, फिर देखते हैं कौन देगा उसका जवाब। ज़ेरो ज़बर अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबने मिलकर दुरूद पाक में शामिल होना है। मिलकर पढ़ेंगे अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। बाबरकत और मुबारक घड़ियां हैं, रबीउल अव्वल की बाबरकत और मुबारक साअतें हैं और हम आपके लिए लेकर आए हैं रबीउल अव्वल स्पेशल प्रोग्राम ज़ेरो ज़बर। और आज हमारा चौथा मुकाबला है। जी हाँ, 13 दिन तक हमारे ये मुकाबले जारी रहेंगे। अब तक हमें 3 कंटेस्टेंट मिल चुके हैं हमारे सेमीफाइनल के लिए और आज हमें तलाश है अपने चौथे कंटेस्टेंट की जिसने पार्टिसिपेट करना होगा हमारे सेमीफाइनल में। लेकिन उसके लिए हमारा आज का मुकाबला विन करना होगा। आज भी हमारे साथ 6 कंटेस्टेंट्स मौजूद होंगे, मुख्तलिफ स्कूल से शामिल हैं। आइए बिला तातुल बढ़ते हैं इनकी तरफ और जानते हैं कौन हैं, कहां से आए हैं और कहां पढ़ते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। उम्मीद करता हूं अच्छी तैयारी कर आए होंगे और पिछले मुकाबले देखकर बहुत सारा आपको सपोर्ट मिला होगा आज के प्रोग्राम की तैयारी के हवाले से। बारी बारी अपना नाम बताएंगे, स्कूल का नाम भी बताइए और किस क्लास में पढ़ते हैं ये भी बताइए। मेरा नाम हसन रज़ा है। अरे माशाअल्लाह, हसन रज़ा। आपको पता है नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक बड़े ही प्यारे सहाबी का नाम है जिन्हें हस्सान बिन साबित कहा जाता है और वो प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में आपको नाते सुनाया करते थे। अल्लाह करीम हमें भी नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सच्ची पक्की मोहब्बत नसीब फरमाए। हस्सान बेटा किस क्लास में पढ़ते हैं, किस स्कूल में पढ़ते हैं? द ब्राइट फ्यूचर इस्लामिक स्कूलिंग सिस्टम है। अरे माशाअल्लाह, द ब्राइट फ्यूचर पब्लिक इस्लामिक स्कूलिंग सिस्टम का हिस्सा है। क्लास कौन सी है आपकी? क्लास 5। क्लास 5। अच्छा, 5वीं क्लास के स्टूडेंट हैं और कुरान की तालीम भी कहीं से हासिल कर रहे हैं? जी। माशाअल्लाह। कितने पारे पढ़ चुके हैं? 3 पारे पढ़ लिए हैं। अल्लाह आपको मजीद बरकत अता फरमाए। हमारे अगले कंटेस्टेंट अपना तारुफ करवाएंगे। मेरा नाम हमजा अली है, मैं कराची कैडेट स्कूल से आया हूँ। माशाअल्लाह, कराची कैडेट स्कूल का हिस्सा हैं। माशाअल्लाह, आपको हम मरहबा कहते हैं, वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में। किस क्लास का हिस्सा है हमजा? क्लास 8। क्लास 8 में ज़ेर तालीम है। माशाअल्लाह। जी अगले कंटेस्टेंट। मेरा नाम बुरहान अहमद है। माशाअल्लाह। बुरहान कहाँ पढ़ते हैं बेटा? जिना पब्लिक स्कूल में। जीना पब्लिक स्कूल का हिस्सा है। क्लास भी बताएंगे अपनी? 6 क्लास के स्टूडेंट हमारे साथ मौजूद हैं। मुकाबला बड़ा ही जबरदस्त देखने को मिलेगा और हम बढ़ेंगे अपने अगले कंटेस्टेंट की तरफ। मेरा नाम मोहम्मद हसन रज़ा अत्तारी है। कहाँ पढ़ते हैं बेटा? मैं दारुल मदीना इंटरनेशनल इस्लामिक स्कूलिंग सिस्टम में पढ़ता हूँ। माशाअल्लाह, हसन रज़ा दारुल मदीना इंटरनेशनल इस्लामिक स्कूलिंग सिस्टम का हिस्सा हैं। याद रहे नाजरीन, दावत इस्लामी का बड़ा ही खूबसूरत डिपार्टमेंट दारुल मदीना अब तक मोर देन 100 ब्रांचेस दुनिया भर के मुख्तलिफ मकामों पर कायम कर चुका है और हसन रज़ा भी माशाअल्लाह उन्हीं ब्रांचों में से एक ब्रांच में ज़ेर तालीम है। कौन सी ब्रांच है आपकी वैसे? गुलशन कैंपस। गुलशन कैंपस। अच्छा, क्लास कौन सी है बेटा आपकी? क्लास 5। क्लास 5। चलें जी अगले कंटेस्टेंट। मेरा नाम मोहम्मद ज़िशान बनारस है, मैं BFS स्कूल से ताल्लुक़, मैं क्लास 7 का स्टूडेंट हूँ। माशाअल्लाह, BFS स्कूल में पढ़ते हैं और क्लास 7 में पढ़ते हैं। और मदरसे की तालीम कहाँ से हासिल कर रहे हैं? मदरसतुल मदीना। मदरसतुल मदीना से पढ़ रहे हैं। माशाअल्लाह, उसी की बरकत है कि आपके सर पर ग्रीन ग्रीन अमामा शरीफ सजा हुआ है। मरहबा कहते हैं आपको, वेलकम करते हैं हमारे आज के मुकाबले के आखिरी कंटेस्टेंट। मेरा नाम मोहम्मद मुदस्सिर है, मैं प्राइम पब्लिक स्कूल में पढ़ता हूँ। प्राइम पब्लिक स्कूल में पढ़ते हैं। नाम मुद्दस्सिर है, बड़ा ही खूबसूरत नाम है और ये नाम हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नामों में से एक नाम है और कुरान में सूरह मुद्दस्सिर भी मौजूद है। जी आप सबको हम मरहबा कहते हैं, वेलकम करते हैं। हमारे 7 राउंड्स होंगे, बारी बारी एक एक राउंड हम आपके साथ प्ले करेंगे, मगर याद रहे 3 राउंड तक आप सब हमारे साथ होंगे और 3 राउंड के आखिर में एक बच्चा हमसे रुखसत हो जाएगा और वो कौन होगा? हारने वाला। जिसके नंबर कम होंगे। जी जनाब, हार जीत के लिए तो हम खेल नहीं रहे, हम तो यहाँ पर
علم دین حاصل کرنے کی نیت سے کھیل رہے ہیں. ناظرین آپ بھی ہمارے ساتھ اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ شامل رہیں گے تو انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اس بابرکت اور مبارک مہینے میں ہم آقا کریم کی سیرت سے انشاءاللہ مختلف سوالات لے کر بچوں کے سامنے جائیں گے, جس کی وجہ سے آپ کو بھی بہت سارا علم دین سیکھنے کا موقع ملے گا. ہو سکے تو ان سوالات کو اپنے پاس نوٹ ڈاؤن بھی کرتے جائیں. انشاءاللہ ہمارے پروگرام کے آخر تک آپ کے پاس بہت سارا سیرت سے متعلق خزانہ جمع ہو جائے گا. تو شروع کریں گے ہمارا پہلا راؤنڈ. پہلے راؤنڈ میں آپ سب ہمارے ساتھ پارٹیسپیٹ کریں گے. جو بزر بجانے میں سب سے پہلے کامیاب ہوگا وہی جواب دینے کا حقدار ہوگا, اور جس نے صحیح جواب دیا اس کو ہم دیں گے 10 مارکس, اور اگر آپ نے غلط جواب دیا تو آپ کے مائنس کر دیے جائیں گے 10 مارکس. تو کوشش کیجئے گا سوال کمپلیٹ سنیں اور جلدی جواب دیجئے گا تاکہ میں آپ سے زیادہ سوالات کر سکوں. تو شروع کریں گے ہمارا پہلا راؤنڈ. زیرو زبر پہلے راؤنڈ کے لیے کاؤنٹ ڈاؤن لگایا جائے. پہلے راؤنڈ کا پہلا سوال. ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے تو آپ کی زبان پر کیا الفاظ تھے؟ جی حسان رضا. رب ابلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے. چلیں جی, رب حبلی امتی جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. اللہ پاک نے سب سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا؟ حسن رضا دار المدینہ. نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے پیدا کیا, جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج کو کیا کہا جاتا ہے؟ حسن رضا دار المدینہ. ام المؤمنین. ام المؤمنین جواب یہ بھی درست ہے. سبحان اللہ. توریت اور انجیل میں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا نام کیا آیا؟ ذیشان. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. نہیں جناب, غلطی ہوئی ہے. فارقلیت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا نام توریت اور انجیل میں آیا. 10 نمبر مائنس کر دیے جائیں گے. اللہ اکبر. چھینک آنے پر کیا کہنا پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے؟ محمد برہان جواب دیں گے. الحمدللہ. الحمدللہ جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. کل قیامت میں پل صراط پر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے امتیوں کے لیے کیا دعا فرما رہے ہوں گے؟ حسن رضا. ربی سلم. ربی سلم جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. حضور پاک کی کس پیاری شہزادی سے آپ کی نسل مبارک آگے چلی؟ محمد برہان جواب دیں گے. حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. رضی اللہ تعالی عنہا کہیں گے. ٹھیک ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک نام سراج بھی ہے, اس کا معنی بتائیں. جی حسان رضا. سورج. سراج کا معنی سورج, جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد کو کیا کہا جاتا ہے؟ برہان. سید. جواب درست ہے. سبحان اللہ. سید کا معنی بتائیں. حسن رضا. سردار. جواب درست ہے. سبحان اللہ. ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب کا اصلی نام بتائیں. مدثر. کا نام شیبہ ہے. شیبہ جواب درست ہے. سبحان اللہ. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ پاک کے آخری نبی ہیں, اس وجہ سے آپ کو کیا کہا جاتا ہے؟ حسن رضا. خاتم النبیین. خاتم النبیین جواب درست ہے. سبحان اللہ. کون سے صحابی غزوہ بدر میں شریک نہیں ہوئے مگر پیارے آقا نے انہیں جنگ بدر کے مجاہدین میں شمار فرمایا؟ مدثر. حضرت عثمان غنی. حضرت عثمان غنی جواب بالکل درست دیا ہے. سبحان اللہ. حضرت عثمان غنی کے بیٹے کا نام بتائیں جو پیارے آقا کے نواسے بھی تھے. برہان جواب دیں گے. حضرت عبداللہ. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. حضور پاک کا ایک نام بدر بھی ہے, اس کا معنی بتائیں گے. مدثر. چاند. مکمل چاند جواب درست مان لیتے ہیں. سبحان اللہ. ساتھ ناظرین ہمارا وقت پورا ہوا. آئیے دکھاتے ہیں پہلے راؤنڈ کے آخر میں کس نے کتنا اسکور بنایا ہے. پہلے راؤنڈ میں دی برائٹ فیوچر پبلک اسکول سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. حسان رضا نے حاصل کیے ہیں 20 پوائنٹس. سبحان اللہ. حمزہ علی کراچی کیڈٹ اسکول سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. کوئی بزر نہیں بجائی, کوئی جواب نہیں دیا, اس لیے ان کا اسکور 0-0 ہے. اللہ. برہان جینا پبلک اسکول سے ہمارے ساتھ موجود ہیں, حاصل کیے ہیں 40 پوائنٹس. سبحان اللہ. حسن رضا دار المدینہ انٹرنیشنل اسلامک اسکولنگ سسٹم سے ہمارے ساتھ موجود ہیں, پہلے راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 50 پوائنٹس. سبحان اللہ. نشان BFS اسکول کا حصہ ہے, ہمارے ساتھ موجود ہیں, ایک غلط جواب دیا
ان کا اسکور ہوا -10. مدثر پرائم پبلک اسکول سے ہمارے ساتھ موجود ہیں, حاصل کیے ہیں 30 پوائنٹس. جی جناب, جس کا اسکور مائنس میں ہے یا جس کا اسکور کچھ نہیں, اسے بھی دل چھوٹا کرنے کی ضرورت نہیں, کیونکہ اگلا راؤنڈ بڑا ہی خوبصورت راؤنڈ ہے اور اس راؤنڈ میں آپ بہت سارے نمبرز حاصل کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ راؤنڈ ہوگا ہمارا ایکٹیویٹی راؤنڈ. کون سا راؤنڈ ہوگا؟ ایکٹیویٹی. زیرو زبر میں آپ کو اس کا رول بھی بتا دوں کہ اس بال پیٹ کے اندر ہم نے مختلف کارڈ چھپا کر رکھے ہیں جن پر نمبر لکھے ہوئے ہیں اور انہی نمبر سے ریلیٹڈ سوالات میرے پاس موجود ہیں, لیکن وہ کارڈ تلاش کرنے کے لیے آپ کو 30 سیکنڈز کا ٹائم دیا جائے گا. آپ نے زیادہ سے زیادہ کارڈ تلاش کرنے ہیں, جس کے پاس جتنے زیادہ کارڈز ہوں گے اس سے اتنے سوالات کیے جائیں گے. آپ کا 30 سیکنڈ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب. تم سے کچھ سوال پھر دیکھتے ہیں کون دے گا. آرام آرام سے کارڈز نکالیں گے, مگر کوشش کریں گے کہ زیادہ کارڈ نکلیں تاکہ آپ کے پاس زیادہ چانسز ہوں سوالات کے جوابات دینے کے لیے. ناظرین, آپ اگر ہمیں سوشل میڈیا پر فالو کر رہے ہیں تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں, ساتھ ہی ساتھ کمنٹس بھی دیجئے کہ آپ کو ہمارا یہ پروگرام کیسا لگ رہا ہے, اور اگر اچھا لگا ہو تو لائک بھی دے دیجئے. جی جلدی کریں گے, ٹائم گزر رہا ہے. 5 4 3 2 1 اسٹاپ. جی تو ٹائم ختم ہو گیا, سارے اپنے اپنے پوڈیمز پر آئیں گے اور پھر ہمیں باری باری بتائیں گے کہ کس نے کتنے کارڈ حاصل کیے ہیں. آ جائیے جناب. سب سے پہلے بات کریں گے حسان رضا سے. حسان, کتنے کارڈز ہیں آپ کے پاس؟ 2 کارڈز ہیں. چلیں جی, کارڈ نمبر شو کریں گے. 9. کارڈ نمبر 9 نمبر پر میرے پاس سوال ہے, کس عمر میں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا مال تجارت لے کر ملک شام کے لیے تشریف لے گئے تھے؟ 25 سال کی عمر. 25 سال کی عمر میں. جواب بالکل درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. 10 نمبروں کا اضافہ کیا ہے حسان نے اپنے اسکور میں. باری ہے اگلا کارڈ دکھانے کی. دکھائیے جی. 11. کارڈ نمبر 11. رمضان المبارک کی کون سی تاریخ کو فتح مکہ کا واقعہ ہوا؟ 17 تاریخ کو. 17 رمضان المبارک. جواب بالکل درست دیا ہے. سبحان اللہ. جی جناب, باری ہے حمزہ علی کی. حمزہ علی, ہاؤ مینی کارڈز یو ہیو؟ 4 باری باری کارڈ دکھائیں گے. 1 کارڈ نمبر 1. جی, ام المؤمنین بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا تقریباً کتنے سال ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہیں؟ 25 سال. 25 ایئرز. جواب درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ, 10 نمبر حاصل کیے ہیں حمزہ علی نے. اگلا کارڈ نمبر دکھائیں گے بیٹا. 6 کارڈ نمبر 6 نمبر پر میرے پاس جو سوال ہے, آپ نے بتانا ہے کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اعلان نبوت سے پہلے کتنی بار تجارتی سفر فرمایا؟ 1 بار. آپ نے کہا 1 بار. کیا ان کا جواب درست ہے؟ نہیں. تو پھر صحیح جواب کیا ہے؟ 3 ٹائمز. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان نبوت سے پہلے 3 ٹائم تجارتی سفر فرمایا تھا. غلطی ہوئی ہے حمزہ علی نے, 10 نمبر بھی واپس کر دیے ہیں. اللہ اکبر. چلے جی, اگلا کارڈ نمبر دکھائیے. 7 ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اعلان نبوت سے پہلے کتنی بار تجارت کی غرض سے ملک شام تشریف لے گئے؟ تیاری کمزور دکھتی ہے جناب. زیرو زبر کاؤنٹ ڈاؤن دیں گے. 5 11 بار. 3 2 1. کچھ کہا آپ نے؟ 11 بار. کیا ان کا جواب درست ہے؟ نہیں. اور پھر مل کر جواب دیں. درست جواب کیا ہے؟ 1 نہیں جناب, 2 بار نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ملک شام کی طرف تجارتی غرض سے تشریف لے گئے اعلان نبوت سے پہلے. چلیں جی, آخری کارڈ شو کیجئے. کارڈ نمبر 13. کارڈ نمبر 13. قرآن پاک کی سورہ احزاب کی کس آیت نمبر میں ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو خاتم النبیین فرمایا گیا؟ تم سے کچھ سوال 3 2 1. ٹائم از اپ. آیت نمبر 40 میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ پاک نے قرآن مجید میں خاتم النبیین فرمایا. حمزہ علی سے غلطی ہوئی ہے, نمبر مائنس ہوں گے جناب. اللہ اکبر. چلے جی, باری ہے برہان کی. برہان, کتنے کارڈز ہیں آپ کے پاس؟ 3 کارڈز ہیں. ماشاءاللہ, باری باری کارڈ نمبر دکھائیے. کارڈ نمبر 2 ہے. جب شام ہو جاتی ہے تو کتنے ہزار فرشتے ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے روزے پر حاضری دینے آتے ہیں؟ 7000. نہیں جناب, 7000 نہیں بلکہ 70,000. چلیں جی, ایک اور کارڈ برہان کے پاس موجود ہے. کارڈ نمبر دکھائیں گے. کارڈ نمبر 10.
कार्ड नंबर 10 नंबर पर मेरे पास सवाल है, आपने बताना है हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नबूवत के कौन से साल हबशा की तरफ मुसलमानों ने हिजरत की? ज़ेरो ज़बर ऐलान नबूवत के किस साल हबशा की तरफ मुसलमानों ने हिजरत की? तीसरे साल। आपने कहा तीसरे साल। क्या इनका जवाब दुरुस्त है? नहीं। 5वें साल मुसलमानों ने हबशा की तरफ हिजरत की थी। गलती हुई है बुरहान से। अल्लाहु अकबर। बुरहान अगला कार्ड नंबर शो करेंगे। 16। कार्ड नंबर 16। हिजरत के दौरान हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल की किस तारीख को कुबा पहुंचे? बच्चों पूछेंगे हम तुमसे पहली तारीख को आपने कहा पहली। तैयारी कर नहीं थी, क्या हुआ बुरहान? बता रहे। तो ये जो आपने किया वो क्या था? 27। वो जो पहले बताया था वो क्या था? पहली। वो क्यों था? 27 क्यों है? नहीं जनाब, ना पहली ना 27, बल्कि हमारे प्यारे आका कुबा 12 रबीउल अव्वल को पहुंचे थे और वहां पर नबी पाक का शानदार इस्तकबाल हुआ था। कैसा इस्तकबाल हुआ था? शानदार। शानदार। गलती हुई है जनाब बुरहान से। अल्लाहु अकबर। बारी है हसन रजा की। कितने कार्ड्स हैं आपके पास? 2। कार्ड्स। बारी बारी कार्ड नंबर शो करेंगे बेटा। कार्ड नंबर 17। कार्ड नंबर 17। बताइए वजू में कितनी बार नाक में पानी डालना सुन्नत है? 3 बार। 3 बार। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अगला कार्ड नंबर। कार्ड नंबर 18। कार्ड नंबर 18। दोनों कार्ड एक साथ तो नहीं मिल गए थे? नहीं, अलग अलग। चलें जी। 18 नंबर पर मेरे पास सवाल है जिसका आपने जवाब देना है। बताइए जो हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर एक बार दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह पाक उस पर कितनी रहमतें भेजता है? अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है। अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जीशान नहीं है। कोई कार्ड नहीं है। अरे चलें जी, कोई बात नहीं। मुद्दस्सिर 4 कार्ड्स। 4 कार्ड्स। चलें जी, बारी बारी कार्ड नंबर बताइए। मुद्दस्सिर भाई कमाल कर दिया आपने तो। कार्ड नंबर 3। कार्ड नंबर 3। हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने किस सन हिजरी में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अमीरुल हज बनाकर हज के लिए रवाना फरमाया? सन 2 हिजरी। सन 9 हिजरी को हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सिद्दीक अकबर को अमीरुल हज बनाया। गलती हुई है जनाब मुद्दस्सिर से। अल्लाहु अकबर। अगला कार्ड नंबर दिखाइए। कार्ड नंबर 4। कार्ड नंबर 4। बड़ा ही खूबसूरत सवाल है। बताइए मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले इस जुमले में कितने हरूफ हैं? 19। 19 हरूफ हैं। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जी, अगला कार्ड। कार्ड नंबर 8। कार्ड नंबर 8। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ऐलान नबूवत से पहले कितनी बार तिजारत की गर्ज से मुल्क यमन की तरफ तशरीफ ले गए? 1 बार। आपने जवाब दिया 1 बार। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। जी, अगला कार्ड नंबर। कार्ड नंबर 12। कार्ड नंबर 12। कौले रसूल के मुताबिक कितनी अहकाम दीन की हदीसें हिफ्ज करने वाले को अल्लाह पाक बरोज़े क़यामत फकीह उठाएगा? 40। 40। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। नाजरीन, हमारा दूसरा राउंड भी कंप्लीट हुआ। आइए दिखाते हैं और जानते हैं किसने कितने पॉइंट्स हासिल किए हैं दूसरे राउंड के आखिर तक। जी नाजरीन, दूसरे राउंड में हसन रजा ने हासिल किए हैं 20 पॉइंट्स और इनका टोटल स्कोर हो गया 40 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। हमजा अली ने नंबर लिए नहीं बल्कि -20 करवाए हैं और इनका टोटल स्कोर भी बना -20। अल्लाहु अकबर। बुरहान जीना पब्लिक स्कूल से हमारे साथ मौजूद हैं। दूसरे राउंड में 30 पॉइंट्स माइनस करवाए हैं। इनका अब टोटल स्कोर हुआ 10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। दूसरे राउंड में हसन रजा ने हासिल किए हैं 20 पॉइंट्स और इनका टोटल स्कोर हो गया 70 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। जीशान ने दूसरे राउंड में कोई नंबर हासिल नहीं किया और इनका टोटल स्कोर है -10। अल्लाहु अकबर। मुद्दस्सिर ने 20 नंबरों का इजाफा किया। टोटल स्कोर हुआ 50 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। बारी है हमारे तीसरे राउंड की, मगर याद रहे तीसरे राउंड में एक एलिमिनेशन होनी है। जिसके नंबर कम होंगे या ज्यादा माइनस होंगे वो हमें छोड़कर चला जाएगा और हमारी मजबूरी होगी, उसे हमें रुखसत करना भी पड़ेगा। तो आइए शुरू करते हैं हमारा तीसरा राउंड। ज़ेरो ज़बर जी जनाब, राउंड 3 में आप सबसे बारी बारी सवालात होंगे, मगर सवाल करने से पहले आपको हम स्क्रीन पर कुछ अल्फाज दिखाएंगे जिसे आपने याद करना होगा और जो सवाल दिखाया जाएगा उस सवाल में एक वर्ड मिस होगा जिसे आपने तलाश करना होगा। अगर सही तलाश कर लिया
तो आपको 10 पॉइंट्स दिए जाएंगे और अगर गलत जवाब दिया तो फिर 10 माइनस। तो रेडी हैं आप सब? यस। सबसे पहले हसन रजा को दिखाइए अल्फाज स्क्रीन पर। चौथी, दूसरी, पहली, तीसरी। चलें जी, हमारा सवाल क्या है? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत दीन हक की शर्त है, कौन सी बताइए? पहली शर्त है। आपने कहा पहली शर्त है। किसी शायर ने बड़ा खूबसूरत शेर लिखा, कहते हैं मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। जी जनाब, अगले अल्फाज दिखाए जाएंगे हमजा अली के लिए। हमजा अली गौर से देखिए। मुबाह, ऐन, की हुई, आखिरी। चलें जी, सवाल भी दीजिए। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ताज़ीम फर्ज क्या है? आखिरी। नहीं जनाब, गलती हुई है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ताज़ीम फर्ज ऐन है, गलती हुई है। 10 नंबर माइनस करेंगे। अल्लाहु अकबर। अगली बारी है बुरहान की। बुरहान के लिए अल्फाज दिखाएंगे स्क्रीन पर। महल, नकल, शक्ल, असल। जी जनाब, दिखाइए सवाल क्या है? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ताज़ीम तमाम फराइज की क्या है? असल। आपने कहा असल। देखते हैं जवाब क्या आता है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। बारी है हसन रजा की। हसन रजा के लिए अल्फाज देखेंगे मगर स्क्रीन पर। नाराजी, नाफरमानी, बेअदबी, दूरी। चलें जी, बड़े खतरनाक अल्फाज आए हैं, देखते हैं सवाल कैसा आता है। जी दिखाइए। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की थोड़ी सी भी क्या कुफ्र है? बेअदबी। जवाब दिखाइए जी। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की थोड़ी सी भी बेअदबी कुफ्र है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। अल्लाह हमें नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेअदबी से महफूज रखे, हमारी नस्लों को भी महफूज रखे। बारी है ज़ीशान की। ज़ीशान के लिए अल्फाज दिखाइए। ईकान, ईमान, इम्तिहान, इरफान। चलें जी, इस वक्त फिलहाल आपका काफी कठिन इम्तिहान चल रहा है। जी सवाल दिखाइए। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत किसकी रूह है? इम्तिहान। नबी पाक की मोहब्बत ईमान की रूह है, गलती हुई है। अल्फाज दिखाएंगे मुद्दस्सिर को। सूर, तूर, नूर, कलम। सवाल भी दीजिए जनाब। सबसे पहले प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का क्या पैदा किया गया? नूर। आप कॉन्फिडेंट हैं? यस। जी जवाब दिखाइए। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अब एक एक और सवाल करेंगे। हसन रजा के लिए अल्फाज दिखाएंगे एक मर्तबा फिर। खलवत, अजमत, इबादत, रहमत। सवाल दिखाइए। खूबसूरत शेर आ गया है जनाब। सूखे दानों पे हमारे भी करम हो जाए, छाए कैसी घटा बन के तुम्हारे गेसू। रहमत। जी सवाल का जवाब दिखाइए। छाए रहमत की घटा बन के तुम्हारे गैसू। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। अगले अल्फाज दिखाए जाएंगे हमजा अली के लिए। जाली, खरे, खोटे, नकली। सवाल क्या है? आओ बाजारे मुस्तफा को चलें, कैसे सिक्के खोटे। वहीं पे चलते हैं, खोटे सिक्के वहीं पे चलते हैं। जवाब दिखाइए जी। क्या बात है जनाब, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। बारी है बुरहान की। बुरहान के लिए अल्फाज दिखाइए। इस्मिद, अमजद, खाकी, सफेद। सवाल क्या है? हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने किस सुरमे की तारीफ फरमाई है? इस्मिद। आपने कहा इसमें। देखते हैं जवाब क्या आता है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। बारी है हसन रजा की। हसन रजा के लिए अल्फाज देखेंगे। चांद, दस्तरखान, हथेली, कमरे। चलें जी, सवाल भी दे दीजिए। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सारी दुनिया को किसकी मिसल देख रहे हैं? हथेली की मिसल। हथेली की मिसल देख रहे हैं। जवाब दिखाइए जनाब। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। बारी है ज़ीशान की। ज़ीशान के लिए अल्फाज देखेंगे। इशारे, सहारे, पर्दे, दुलारे। चलें जी, सवाल भी दे दीजिए। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए दुनिया के तमाम क्या उठा दिए गए हैं? इशारे। नहीं जनाब, गलती हुई है। सही जवाब दिखाएंगे स्क्रीन पर। पर्दे उठा दिए गए हैं, गलती हुई है ज़ीशान से। बारी है मुद्दस्सिर से तीसरे राउंड का आखिरी सवाल करने की। अल्फाज दिखाएंगे। अदालत, समाअत, चाहत, सआदत। चलें जी, सवाल भी दे दीजिए। जन्नत में लेके जाएगी रसूल की, फिल इन द ब्लैंक्स पूर करें। चाहत। आपने कहा चाहत। देखते हैं जवाब क्या है।
जन्नत में लेके जाएगी चाहत रसूल की, अल्लाह नबी पाक से सच्ची पक्की मोहब्बत चाहत इश्क नसीब फरमाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। इसी के साथ तीसरा राउंड कंप्लीट हुआ। देखेंगे स्कोर बोर्ड और जानेंगे किसने कितना स्कोर बनाया है। तीसरे राउंड में हसन ने बनाए हैं 20 पॉइंट्स और टोटल स्कोर हुआ 60 पॉइंट्स। हमजा अली ने इस राउंड में भी कोई नंबर हासिल नहीं किए, इनका स्कोर हुआ -20। बुरहान ने 20 नंबरों का इजाफा किया और इनका टोटल स्कोर हो गया 30 पॉइंट्स। हसन रजा ने तीसरे राउंड में स्कोर बनाया 20 पॉइंट्स और इनका टोटल स्कोर हुआ 90 पॉइंट्स। ज़ीशान ने इस राउंड में नंबर लिए नहीं बल्कि माइनस करवाए हैं, वो भी -10 नहीं बल्कि -20 और इनका टोटल स्कोर हो गया -30। मुदस्सिर ने 20 नंबरों का इजाफा किया और इनका टोटल स्कोर हुआ 70 पॉइंट्स। इसी के साथ फैसला हुआ कि ज़ीशान नो मोर विद अस। अल्लाह आपको कामयाबी अता फरमाए। बैठेंगे अपनी सीट पर और हम बढ़ेंगे अपने अगले राउंड यानी चौथे राउंड की तरफ। जी नाज़रीन, तो अब बारी है हमारे चौथे राउंड की और चौथे राउंड में होते हैं हमारे साथ 5 कंटेस्टेंट जिनके दरमियान हम करवाते हैं चौथे राउंड का मुकाबला। याद रहे, अब मुकाबले में हर राउंड का फैसला उसी राउंड की कारकर्दगी करेगी। जिसकी जैसी परफॉर्मेंस होगी उसको वैसे नंबर दिए जाएंगे और जिसके नंबर सबसे कम होंगे वो हमारे प्रोग्राम से एलिमिनेट होता चला जाएगा। और तीसरे राउंड तक का स्कोर हम अपने पास महफूज कर लिया करते हैं। अगर कहीं मुकाबला टाई हुआ तो फिर हम वो पिछला स्कोर देखकर फैसला करेंगे कि जिसकी पिछली कारकर्दगी अच्छी थी उसे आगे ले जाया जाएगा। तो शुरू करेंगे हमारा चौथा राउंड। चौथा राउंड भी बजर राउंड होगा। जो बजर सबसे पहले बजाएगा वही जवाब देगा, मगर इस बार सवाल के जवाब देने के लिए आपको मैं 3 ऑप्शंस दूंगा क्योंकि राउंड का नाम है चूज द करेक्ट आंसर। तो शुरू करेंगे चौथे राउंड का पहला सवाल। कौन से सहाबी पहले प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के गुलाम फिर बाद में मुंह बोले बेटे बन गए? मुद्दस्सिर, जवाब देने के लिए ऑप्शंस हैं आपके पास। ऑप्शन 1 हजरत बिलाल, ऑप्शन 2 हजरत ज़ैद बिन हारिसा, ऑप्शन 3 हजरत जाफर रदी अल्लाह ताला अन्हुम। ऑप्शन नंबर 2 हजरत ज़ैद बिन हारिसा रदी अल्लाह ताला अन्हो कहेंगे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बारी है अगला सवाल करने की और अगला सवाल भी बड़ा खूबसूरत है। किस सहाबी के बारे में हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि इनका लहजा हजरत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम जैसा है? हसन रजा, जवाब देने के लिए ऑप्शन है आपके पास। ऑप्शन 1 हजरत अबू मूसा अशअरी, ऑप्शन 2 हजरत हसन, ऑप्शन 3 हजरत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला। ऑप्शन 1 आपने कहा ऑप्शन 1 हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और आपका जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, 10 नंबरों का इजाफा किया है। बारी है अगले सवाल की और अगला सवाल गौर से सुने। मेराज की रात हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किस सहाबिया के घर में आराम फरमा थे? हसन रजा दारुल मदीना से हमारे साथ मौजूद हैं। ऑप्शंस हैं जवाब देने के लिए आपके पास। ऑप्शन 1 बीबी आयशा, ऑप्शन 2 बीबी फातिमा, ऑप्शन 3 बीबी उम्मे हानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा। ऑप्शन नंबर 3। ऑप्शन नंबर 3 बीबी उम्मे हानी, जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। याद रहे, बीबी उम्मे हानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हजरत अली की बहन और हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की चचाजाद बहन हैं। जी जनाब, बारी है अगला सवाल करने की। कौन जवाब देगा? अरे जनाब, उसके लिए बजर बजानी होगी। सवाल पहले सुने। कौन से सहाबी हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नाते पढ़ने के हवाले से मशहूर थे? एक मर्तबा फिर बजर बजाई है हसन रजा ने। हसन रजा के पास ऑप्शंस हैं। ऑप्शन 1 हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हो, ऑप्शन 2 हजरत हसन बिन साबित, ऑप्शन 3 हजरत सईद हसन बिन साबित हजरत हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। इस मशहूर सहाबी को खादिमुन नबी यानी हुजूर का खादिम कहा जाता है। जी बजर बजाई है हसन रजा ने। जवाब देने के लिए ऑप्शंस हैं आपके पास। ऑप्शन 1 हजरत अनस बिन मालिक, ऑप्शन 2 हजरत सईद, ऑप्शन 3 हजरत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम। ऑप्शन 1 ऑप्शन 1 हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। गारे सौर में कौन से सहाबी प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ साथ थे? मुद्दस्सिर, जवाब देने के लिए ऑप्शंस हैं आपके पास। ऑप्शन 1
حضرت عثمان غنی، آپشن 2 حضرت بلال، آپشن 3 حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہم۔ حضرت ابو بکر صدیق۔ حضرت ابو بکر صدیق یار غار بھی ہیں، یار مزار بھی ہے، جواب درست دے دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ کس ام المؤمنین کا لقب صدیقہ ہے؟ برہان، جواب دینے کے لیے آپشنز ہیں آپ کے پاس۔ آپشن 1 حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپشن 2 حضرت بی بی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپشن 3 حضرت بی بی حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ آپشن نمبر 1۔ آپشن نمبر 1 بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، جواب درست دے دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ صاحب النعل والوسادۃ، یعنی تکیہ و نعلین والے، یہ کس صحابی کو کہا جاتا ہے؟ حسن رضا، جواب دینے کے لیے آپشنز ہیں آپ کے پاس۔ آپشن 1 حضرت عبداللہ بن عباس، آپشن 2 حضرت عبداللہ بن عمر، آپشن 3 حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہم۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کو صاحب النعل والوسادۃ، یعنی تکیہ و نالین والے، یہ آپ کو کہا جاتا کیونکہ آپ کے پاس بڑی خوبصورت ذمہ داری تھی۔ آپ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نالین شریف اور تکیہ مبارکہ کو اٹھا کر نبی پاک کے ساتھ ساتھ ہوا کرتے تھے۔ کیا شان اور کیا خوبصورت ذمہ داری تھی، جواب درست دے دیا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے کس نواسے کی شہادت کی خبر پہلے دی تھی؟ مدثر، جواب دینے کے لیے آپشنز ہیں۔ آپشن 1 حضرت امام حسین، آپشن 2 حضرت عبداللہ، آپشن 3 حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہم۔ امام حسین۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، جواب درست دے دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ چوتھے راؤنڈ کا آخری سوال، رحمت کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کس صحابی کو کشتی فرمایا؟ جواب دیں گے حمزہ علی۔ جواب دینے کے لیے آپشنز ہیں آپ کے پاس۔ آپشن 1 حضرت ابو عبد الرحمن، آپشن 2 حضرت عثمان غنی، آپشن 3 حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہم۔ حضرت عثمان غنی۔ نہیں جناب، حضرت ابو عبد الرحمن، آپ کو سفینہ کہا اور سبحان اللہ اسی نام سے مشہور ہو گئے۔ کیا شان ہے ہمارے صحابہ کی، مل کر نعرہ بھی لگائیں گے، ہر صحابی نبی جنتی جنتی، چار یاران نبی، جنتی جنتی، حسن اور حسین بھی، جنتی جنتی، اور امیر معاویہ بھی، جنتی جنتی، اور ابو سفیان بھی، جنتی جنتی، ہر صحابی نبی، جنتی جنتی، ہر زوجہ نبی، جنتی جنتی۔ جنتی جنتی۔ جی جناب، اسی کے ساتھ ہمارا چوتھا راؤنڈ کمپلیٹ ہوا۔ آئیے دیکھتے ہیں اور جانتے ہیں اسکور بورڈ، کون زبر ہوا اور کون زیر ہوا۔ حسان رضا دا برائٹ فیوچر پبلک اسکول سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، چوتھے راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 20 پوائنٹس۔ سبحان اللہ۔ حمزہ علی کے ہیں -10، اللہ اکبر۔ برہان نے لیے ہیں 10 پوائنٹس، سبحان اللہ۔ حسن رضا کے ہیں 30 پوائنٹس، سبحان اللہ۔ اور مدثر نے بھی حاصل کیے ہیں 30 پوائنٹس۔ سبحان اللہ۔ یاد رہے ناظرین، جس بچے کو اب رخصت کر رہے ہیں یعنی حمزہ علی نے ہمارے پروگرام میں 1 نمبر بھی حاصل نہیں کیا، مگر کمال کی بات ہے کہ یہ چوتھے راؤنڈ تک پہنچ گئے۔ زیرو زبر کراچی کیڈٹ اسکول سے حمزہ علی کا تعلق ہے۔ حمزہ علی کے ساتھ یہ خوبصورت سا تحفہ جائے گا۔ بیٹھیں گے بیٹا اپنی جگہ پر اور ہم چلیں گے اپنے 5ویں راؤنڈ کی طرف۔ زیرو زبر جی ناظرین، مقابلہ پہنچ چکا ہے 5ویں راؤنڈ تک، اور 5ویں راؤنڈ میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں 4 کنٹیسٹنٹ جن کے درمیان ہم 5ویں راؤنڈ کا مقابلہ کروائیں گے۔ 5ویں راؤنڈ میں ہوگا کیا، آئیے پہلے آپ کو یہ بتا دوں۔ آپ کے پاس 2 سوئچز لگے ہوئے ہیں، گرین آن کریں، گرین اب بند کریں گے، اور ریڈ۔ جی جناب، اب میں آپ چاروں سے ایک بات کہوں گا، آپ نے اس بات کے بارے میں فیصلہ کرنا ہے کہ میری وہ بات صحیح ہے یا غلط۔ اگر صحیح ہے تو کون سا سوئچ آن کریں گے؟ گرین۔ اور اگر غلط ہے تو پھر ریڈ۔ یاد رہے کہ اس راؤنڈ میں آپ کے پاس چانس ہوگا کہ آپ اپنے اسکور میں 120 پوائنٹس کا اضافہ کر سکتے ہیں، کیونکہ ہر سوال کے جواب میں ہم آپ کو نمبر پلس بھی کریں گے، اور اگر غلط ہوگا تو مائنس بھی کریں گے۔ یاد رہے اس راؤنڈ کے آخر میں بھی ایک بچہ ہم سے جدا ہوگا، اور وہ کون ہوگا؟ جس کے پوائنٹس کم ہوں گے۔ جس کے پوائنٹس کم ہوں گے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں 5ویں راؤنڈ کی پہلی بات۔ غور سے سنیے گا، حدیث پاک کے مطابق ہم خوش اخلاقی کے ذریعے لوگوں کو خوش کر سکتے ہیں۔ چاروں نے جواب بالکل درست دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ حدیث پاک کے مطابق سب سے پہلے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سلام کیا۔ جی جناب، 3 بچوں نے غلط کہا اور ایک نے کہا صحیح
جس نے کہا صحیح اس سے غلطی ہوئی ہے. باقی تینوں نے جواب بالکل درست دیا ہے. برہان کے نمبر مائنس ہوں گے. اللہ اکبر. خوشی میں گلے ملنا سنت ہے. چاروں نے جواب درست دیا ہے. حدیث پاک کے مطابق ہاتھ ملانے کے ساتھ سلام مکمل ہوتا ہے. چاروں نے جواب بالکل درست دیا ہے. سبحان اللہ. حدیث پاک کے مطابق جنت میں موت نہیں ہے. جواب دیجئے صحیح یا غلط. چاروں نے جواب بالکل درست دیا ہے. سبحان اللہ. مسواک کرنے سے والدین کی رضا حاصل ہوتی ہے. جواب دیجئے. چاروں نے ریڈ لائٹ آن کی ہے. سب کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. رب کی رضا حاصل ہوتی ہے. اگلی بات بھی غور سے سننی ہے. حدیث پاک کے مطابق جس گھر میں بکرا ہو اس گھر میں فرشتے نہیں آتے. چاروں نے جواب بالکل درست دیا ہے. سبحان اللہ. حدیث پاک کے مطابق جس گھر میں تصویر ہو اس گھر میں فرشتے نہیں آتے. جی جناب, چاروں نے جواب پھر درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. حدیث پاک کے مطابق کل قیامت میں ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سب سے زیادہ قریب حج کرنے والے ہوں گے. چاروں نے ریڈ لائٹ کا استعمال کیا اور چاروں نے جواب بالکل درست دیا ہے. سبحان اللہ. کیونکہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زیادہ قریب وہ ہوں گے جس نے حضور پر زیادہ درود پڑھے ہوں گے. یہ حضور کے فرمان کا مضمون ہے. چاروں نے جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. کل قیامت کے دن حضور کی امت سب سے زیادہ ہوگی. چاروں نے جواب پھر درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. فرمان رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مطابق ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے گھر اور منبر کے درمیان کا حصہ جنت کی کیاری ہے. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں نا, ایک طرف روزے کا نور, ایک سمت منبر کی بہار, اور بیچ میں جنت کی پیاری پیاری کیاری. واہ واہ, چاروں نے جواب بالکل درست دیا ہے. سبحان اللہ. جھوٹی حدیث پاک بنانے والا جہنم میں جائے گا. چاروں کا جواب پھر درست ہو گیا ہے. سبحان اللہ. کے ساتھ 5واں راؤنڈ کمپلیٹ ہوا. دیکھتے ہیں اور جانتے ہیں کون زبر رہا اور کون زیر ہوا. دا برائٹ فیوچر پبلک اسکول سے ہمارے ساتھ موجود ہیں حسان رضا, اور حسان رضا نے کوئی غلطی نہیں کی ہے. 5ویں راؤنڈ میں سارے کے سارے پوائنٹس حاصل کر کے اپنا اسکور 120 کر دیا ہے. سبحان اللہ. جینا پبلک اسکول سے برہان ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان کا اسکور ہوا 100 پوائنٹس. سبحان اللہ. حسان رضا نے تو کمال کر دیا, اسکور بنایا ہے 120 پوائنٹس. سبحان اللہ. مدثر بھائی نے کوئی غلطی نہیں کی ہے اور اسکور پہنچایا 120 پوائنٹس. سبحان اللہ. اسی کے ساتھ جینا پبلک اسکول سے آئے ہوئے برہان کو ہمیں رخصت کرنا پڑے گا. زیرو زبر زیرو زبر. کوئی بات نہیں, اگلی بار اچھی تیاری کر آئیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. مدنی چینل دیکھتے رہیں گے, پہنچیں گے اپنی سیٹ پر اور ہم بڑھیں گے اپنے چھٹے راؤنڈ کی طرف. زیرو زبر زیرو زبر. جی ناظرین, مقابلہ پہنچ چکا ہے چھٹے راؤنڈ تک, اور چھٹے راؤنڈ میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں 3 کنٹیسٹنٹس جن کے درمیان ہم کرواتے ہیں بڑی ہی پیاری سی ایکٹیویٹی. باری باری بلایا جائے گا اور ان سے پرچی نکالی جائے گی. جس کے نصیب میں جن تختیوں کو ترتیب دینا ہوگا وہ تختیاں درست کریں گے, اور اگر جس نے جتنی تختیاں درست جگہ پر پلیس کر دی اس کو ہر تختی کے بدلے 10 پوائنٹس دیے جائیں گے. تو شروع کریں گے حسان رضا سے. حسان رضا آئیں گے اور پرچی نکال کر ہمیں بتائیں گے کہ آپ کن تختیوں کو درست کریں گے. چلیں جی, ایک تختی ہم حسن رضا کو بھی دے دیتے ہیں اور ایک تختی مدثر بھائی کے لیے بھی. شاباش, اپنی اپنی جگہ پر جائیں گے. آپ بھی اپنی جگہ پر جائیں گے بیٹا. بچوں پوچھیں گے ہم. جی ماشاءاللہ. حسان رضا انبیاء کے ناموں کی تختیوں کو ترتیب دیں گے اور حسن رضا اسماء النبی کے ناموں کی تختیوں کو درست کریں گے, اور آپ قرآن پاک کی سورتوں کی تختیوں کو ترتیب دیں گے. پہلے باری ہے حسان رضا کی. حسان رضا آئیں گے, 60 سیکنڈ کا ٹائم ہے آپ کے پاس, اور آپ کا ٹائم آ جائے میرا بیٹا. زیرو زبر. حسان رضا کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب. جلدی کریں گے. 1 نمبر پر پہلی تختی لگے گی. 1 سے 10 تک کی ترتیب دیں گے. ناظرین آپ بھی ذرا غور کریں کہ کیا ہمیں انبیاء علیہ السلام کے نام ترتیب وائز یاد ہیں یا نہیں. آپ اگر ہمیں سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہیں تو ہمیں کمنٹس کر کے بتائیے کہ آپ کے نزدیک حسان رضا کتنی تختیوں کو صحیح جگہ پر پلیس کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. آپ ہمیں اگر سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں, ہمارے پروگرام کے بارے میں کمنٹس بھی دیجئے, اور ساتھ ہی ساتھ اگر پسند ہے تو لائک بھی کیجئے. جلدی کریں گے بیٹا, 40 سیکنڈز گزر چکے ہیں, جلدی کریں گے. لاسٹ 15 سیکنڈز. زیرو زبر. 10 9
8 7 6 5 ओके जी स्टॉप टाइमर स्टॉप करेंगे पहले नंबर पर तख्ती लगाई है हजरत यूशा अलैहिस्सलाम जी गलती हुई है पहले ही नंबर पर हजरत यूशा अलैहिस्सलाम नहीं बल्कि यहाँ पर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की नाम की तख्ती आनी थी दूसरे नंबर पर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ये भी गलत हो गई हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ये भी गलत हो गई हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फोर्थ नंबर पर ये भी गलती हो गई है पांचवें नंबर पर हजरत हारून अलैहिस्सलाम हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम गलती हुई है हजरत जुल्किफ्ल अलैहिस्सलाम गलती हजरत याकूब अलैहिस्सलाम गलती हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम गलती और आखिरी तख्ती हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की ये भी गलत लगा दी है क्या हो गया भाई तैयारी नहीं थी इसकी थोड़ी मुश्किल है थोड़ी मुश्किल हो गई थी चलें जी अगली बार अच्छी तैयारी कर आएंगे इस राउंड में हसन रजा कोई नंबर नहीं बना सके बारी है हसन रजा की हसन रजा आएंगे और अस्माउन नबी अलैहिस्सलाम की तख्तियों के नामों को तरतीब देंगे आपको भी 60 सेकंड का टाइम दिया जाएगा और आपका टाइम शुरू होता है अब जी हसन क्या लगता है कितनी तख्तियां दुरुस्त जगह पर लगा लेंगे ये जी 3-4 लगा लेंगे या 3-4 गलतियां करेंगे लगा लेंगे 3-4 लगा लेंगे अरे नहीं यार हो सकता है अच्छी तैयारी कर आए हो जी मुद्दसिर भाई शुरुआत इन्होंने ले ली है बताइए आपको क्या लगता है जल्दी करेंगे बेटा आपका टाइम स्पीड से गुजर रहा है सारी सही लगा लें सारी सही लगा लेंगे अच्छा जी 30 सेकंड्स गुजर चुके हैं ओनली 30 सेकंड्स रिमेनिंग नाउ 25 रिमेनिंग नाउ जल्दी करेंगे ओके टाइमर स्टॉप करें चलें जी इतनी जल्दी आपने टाइमर स्टॉप करवा दिया आप कॉन्फिडेंट हैं कि आपने सही लगाया है कॉन्फिडेंट नहीं है अल्लाह अकबर चलें जी पहले नंबर पर हादिन गलत महदीन दाइन ये भी गलत शाफिन गलत माहिन गलत नजीरुन बशीरुन नाहिन मुंजिन 9वें नंबर पर सही मशहूदुन गलत चलें जनाब 10 नंबरों का इजाफा किया है हसन भाई इन्होंने आपका साथ नहीं छोड़ा लेकिन 10 नंबर आपसे आगे चले गए हसन रजा अपनी जगह पर जाएंगे और अब बारी है मुद्दसिर की कुरान पाक की सूरतों के नामों को तरतीब देंगे आएंगे बेटा आपके पास भी 60 सेकंड्स हैं और आपका वक्त शुरू होता है अब चलें जी जल्दी करेंगे जी हसन रजा और हसन भाई बताओ दोनों रजा क्या होगा इनके साथ क्या करेंगे ये कारकर्दगी सारे लगाने तैयारी कर आएंगे इन्होंने शुरुआत सही ले ली अच्छा जनाब शुरुआत सही ले ली है इसका मतलब है कुछ तैयारी लगती है इनकी हाँ हसन भाई आपके क्या कमेंट्स हैं सारे लगा लेंगे अरे वाह भाई हसन भाई इनके बारे में कॉन्फिडेंट है सारे लगा लेंगे देखते हैं चेक करते हैं स्टॉप करें टाइम जरा जी पहले नंबर पर सूरह फातिहा बिल्कुल सही सूरह बकरा ये भी दुरुस्त सूरह आले इमरान बिल्कुल सही सूरह निसा बिल्कुल दुरुस्त सूरह माइदा ये भी सही सूरह अनआम दुरुस्त सूरह अनफाल यहाँ गलती हुई है सूरह आराफ यहाँ पर आएगा यानी 2 गलतियां हो गई सूरह तौबा और सूरह यूनुस 2 गलतियां हुई हैं और 80 पॉइंट्स हासिल किए हैं माशाअल्लाह बढ़ेंगे आप अपनी सीट पर और हसन रजा को हमें जुदा करना होगा चलें जी माशाल्लाह ये खूबसूरत सा तोहफा आपके साथ जाएगा बैठेंगे आप अपनी सीट पर अच्छी कारकर्दगी दिखाई यहाँ तक पहुंचे आप अल्लाह आपको मजीद बरकत अता फरमाए बढ़ेंगे हम अपने फाइनल राउंड की तरफ जी नाजरीन रबीउल अव्वल स्पेशल प्रोग्राम ज़ेरो ज़बर का आज चौथा मुकाबला और अब बारी है हमारे चौथे मुकाबले के फाइनल राउंड की और फाइनल राउंड में हमें हमारी तलाश कंप्लीट हो जाएगी और हमें आज का विनर मिल जाएगा एक तरफ हैं दारुल मदीना से आए हुए हसन रजा और दूसरी तरफ हैं प्राइम पब्लिक स्कूल से आए हुए मुद्दसिर दोनों के दरमियान फाइनल मुकाबला होगा सबसे पहले तो आप दोनों को बहुत बहुत मुबारकबाद आप हमारे आज के मुकाबले के फाइनल तक पहुंचे हैं माशाल्लाह चलें जी फाइनल राउंड में आप दोनों से सवालात होंगे मगर इस बार सवाल का सिलेक्शन आपके पास होगा मेरे पास 2 बॉक्सेस रखे हैं नबी पाक अलैहिस्सलाम की मक्की जिंदगी और हुजूर की मदनी जिंदगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जिस बॉक्स से चाहेंगे मैं आपसे सवाल करूंगा दोनों से 4-4 सवालात होंगे
اگر آپ نے سوال سنتے ہی جواب ڈائریکٹ دیا تو آپ کو 10 پوائنٹس دیے جائیں گے، اور اگر جواب نہیں آتا اور آپ اگر کنفیوز ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ مجھے آپشن دیا جائے تو میں آپ کو 2 آپشن بھی دوں گا، لیکن آپشن سننے کے بعد اگر آپ نے صحیح جواب دیا تو آپ کو 5 پوائنٹ دیے جائیں گے، اور اگر دونوں صورتوں میں آپ نے غلط جواب دیا تو آپ کے اسکور سے 10 پوائنٹس کاٹ دیے مائنس کر دیے جائیں گے۔ تو شروع کریں گے حسن رضا سے۔ حسن رضا، پہلے آپ چوز کریں کس موضوع سے آپ کے لیے سوال کیا جائے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ کی مکی زندگی۔ نبی پاک کی مکی زندگی، چلیں جناب، مکی زندگی سے آپ کے لیے پہلا سوال ہے۔ سب سے پہلا نکاح نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کس سے فرمایا؟ بی بی خدیجہ۔ حضرت بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، بغیر آپشن کے جواب دیا ہے، بالکل صحیح جواب دے دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ باری ہے مدثر بھائی کی۔ مدثر بھائی موضوع چوز کریں گے۔ مدنی زندگی۔ مدنی زندگی، چلیں جناب، مدنی زندگی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی، جس سے آپ کے لیے سوال ہے، مدینہ منورہ پہنچ کر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کس صحابی کے گھر قیام فرمایا؟ آپشن۔ جی جناب، آپشن مانگے ہیں۔ آپشن 1 حضرت ابو بکر صدیق، آپشن 2 حضرت ابو ایوب انصاری۔ حضرت ابو بکر صدیق۔ آپ نے جواب دیا حضرت ابو بکر صدیق، غلطی ہوئی ہے، صحیح جواب ہے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ 10 نمبر مائنس کر لیے جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ دوسرے سوال کے لیے آپشن بتائیں گے، مکی زندگی اور مدنی زندگی۔ مکی زندگی۔ مکی زندگی، چلیں جناب، مکی زندگی سے حسن رضا کے لیے سوال ہے۔ کافروں نے جب مسلمانوں پر بہت ظلم کیے تو پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سب سے پہلے کس علاقے کی طرف ہجرت کا حکم فرمایا؟ حبشہ کی طرف۔ حبشہ کی طرف، بغیر آپشن کے جواب دیا، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ 10 نمبر حاصل کیے ہیں حسن رضا نے۔ باری ہے مدثر کی۔ مدثر بھائی آپشن چوز کریں گے، مکی زندگی اور مدنی زندگی۔ مکی زندگی۔ مکی زندگی۔ حبشہ کے بادشاہ کا لقب کیا تھا؟ نجاشی۔ بغیر آپشن کے جواب دیا اور جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ، 10 نمبروں کا اضافہ کیا ہے، بیلنس برابر کیا ہے۔ باری ہے حسن رضا کی۔ تیسرا سوال ہوگا حسن رضا سے۔ موضوع سلیکٹ کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی مکی زندگی۔ حبشہ کے بادشاہ کا نام کیا تھا؟ آپشن۔ آپشن 1 اسحمہ، آپشن 2 مسلمہ۔ آپشن نمبر 1 اسحمہ۔ آپشن نمبر 1 اسحمہ آپ نے چوز کیا۔ آپ کانفیڈنٹ ہیں؟ جواب آپ کا بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ 5 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے حسن رضا کے اسکور میں۔ باری ہے مدثر بھائی کی۔ مدثر موضوع سلیکٹ کریں گے، مکی زندگی اور مدنی زندگی۔ مدنی زندگی۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مدنی زندگی، اور آپ کے لیے سوال ہے، مدینہ منورہ کے صحابہ اکرام کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا لفظ استعمال کیا؟ آپشن۔ آپشن 1 انصار، آپشن 2 مہاجر۔ مدینہ منورہ کے لیے مدینہ منورہ کے صحابہ کے لیے انصار۔ آپ نے جواب دیا انصار، جواب آپ کا بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ 5 پوائنٹس کا اضافہ کیا ہے آپ نے اپنے اسکور میں۔ حسن رضا سے آخری سوال، مکی زندگی۔ مکی زندگی، پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مکی زندگی سے آپ کے لیے سوال ہے، طائف کے سفر میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اور کون تھے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نہیں جناب، یہاں پر غلطی ہوئی ہے، کیونکہ طائف کے سفر میں اگر آپ مجھ سے آپشنز مانگتے تو آپشن ہے میرے پاس حضرت بلال حبشی، آپشن 2 حضرت زید بن حارثہ۔ وہ جو سفر تھا وہ ہجرت کا سفر تھا، اور وہ مدینہ منورہ کی طرف سفر تھا، جس میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ سفر کرنے کا موقع ملا۔ اور طائف کی طرف جو سفر تھا اس میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ تھے۔ غلطی ہوئی ہے حسن رضا سے، 10 نمبر واپس لے لیے جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ باری ہے آخری سوال کی مدثر سے۔ موضوع سلیکٹ کریں گے، مکی زندگی یا مدنی زندگی؟ مدنی زندگی۔ مدنی زندگی۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے معجزے سے ایک پیالہ تمام اہل صفہ کو پورا ہو گیا، بتائیں اس پیالے میں کیا تھا؟ پانی۔ آپ نے کہا پانی، حالانکہ بڑا مشہور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ معجزہ ہے۔ تھوڑا سا اگر سوچ سمجھ کر جواب دیتے تو آپ اس کا جواب درست دے سکتے تھے۔ اس میں پانی نہیں بلکہ دودھ تھا۔
गलती हुई है मुद्दस्सिर से। इसी के साथ नाजरीन हमारा मुकाबला पूरा हुआ। दोनों भाई नीचे तशरीफ लाएंगे। माशाल्लाह अच्छा कंपटीशन किया, फाइनल तक पहुंचे और आखिरी सवाल तक हमारा मुकाबला चलता रहा। यहां पर आ जाए मुद्दस्सिर बेटा। ये तोहफा जीतने वाले को हम दिया नहीं करते क्योंकि जीतने वाला प्रमोट होकर हमारे सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाता है, लिहाजा ये तोहफा हसन रजा अपने हाथों से देंगे हमारे मुद्दस्सिर भाई को। मुद्दस्सिर भाई ने कुछ सवालात में गलती कर ली, आप हमारे अगले राउंड के लिए क्वालिफाई नहीं हुए। ये प्यारा सा तोहफा आपके साथ जाएगा और आपको मुबारक हो, माशाल्लाह आप क्वालिफाई कर चुके हैं। ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर। नाजरीन इंशाल्लाह आपसे कल फिर मुलाकात होगी, सेम टाइम सेम चैनल, मगर एक नई टीम के साथ। हमारा इंतजार कीजिएगा। बच्चों पूछेंगे हम तुमसे कुछ सवाल, फिर देखते हैं कौन देगा उसका जवाब। ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर। बच्चों का मदनी चैनल आ गया।